सीना नंगा रखो या फिर इसका टैक्स दो। भारत का छाती टैक्स, वो टैक्स जो औरतें सीना छुपाने के लिए अदा करती हैं। मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, भारत में ज़ात पात का निज़ाम तकरीबन 3000 साल पुराना है। ये निज़ाम लोगों को 4 बड़ी ज़ातों में तकसीम करता है और इस अजीब निज़ाम का मकसद ये था कि एक मखसूस तबका हमेशा ऊपर रहे और कुछ लोगों को हमेशा महरूम और कमतर रखा जाए ताकि ताकतवर तबके की बालादस्ती कायम रहे। हिंदू मजहब में सबसे आला ज़ात ब्राह्मण है, जिन्हें मजहबी इख्तियार, इज्जत और सबसे ज़्यादा मराहत हासिल हैं। इसके बाद खश्तरी आते हैं जो ताकत और हुक्मरानी के मालिक हैं। फिर वेश जो तिजारत, ज़राअत और मईशत संभालते हैं, और सबसे आखिर में आते हैं शूदर, जिन्हें मुआशरे का सबसे निचला तबका समझा जाता है और इन्हें बुनियादी सहूलियात और हकूक़ से महरूम रखा जाता है। हकीकत ये है कि निचली ज़ात के लोगों को ज़िंदगी के बुनियादी हुकूक भी अक्सर नहीं दिए जाते और जुल्म की इंतहा तब होती है जब इसका निशाना उनकी औरतें बन जाती हैं। यही नहीं, अगर निचली ज़ात की औरतें अपना जिस्म छुपाना चाहें, अपनी छातियाँ ढांपना चाहें, तो इन्हें एक ख़ास टैक्स अदा करना पड़ता है। इस टैक्स को मौला कार्म टैक्स कहा जाता है, यानी ब्रेस्ट टैक्स। मलयालम ज़ुबान में मौला का मतलब छाती और कार्म का मतलब टैक्स है। ब्रेस्ट टैक्स का मकसद ज़ात पाक की सकाफत को बरकरार रखना। निचली ज़ात की औरतें अपने सीने छुपाने के लिए मजबूर थीं। वो ब्राह्मणों या मंदिरों के सामने भी अपने जिस्म का अहाता नहीं कर सकती थीं। ये सिर्फ एक टैक्स नहीं था, बल्कि एक ऐसा जुल्म था जो निचली ज़ात की औरतों को हमेशा दबाव में रखता और इन्हें ताकतवर तबके के सामने कमतर साबित करता। हर घर से टैक्स वसूल किया जाता। जहां कोई औरत जवानी तक पहुंच चुकी हो, वहां कलेक्टर खुद आकर औरत के सीने का साइज जांचता और इसी हिसाब से टैक्स मुकर्रर करता। सोचें, एक औरत जितनी जवान और सेहतमंद, उतनी ही ज़्यादा जिल्लत बर्दाश्त करने पर मजबूर। नदार कम्युनिटी की खवातीन जब भी अपनी छातियों को ढांपती थीं तो इंतहा पसंद हिंदू उनके कपड़े फाड़ देते थे। महाराजों की तरफ से उन खवातीन को बरहना रखने के खिलाफ कई खवातीन ईसाईयत मजहब इख्तियार कर गईं। लेकिन सवाल ये है, आखिर ये बेहुदा निज़ाम कब तक जारी रहा? किसने इस जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाई? और वो औरतें जिन्होंने इसके खिलाफ खड़ा होना सीखा, उन्होंने ऐसा कदम उठाया जिसने न सिर्फ निज़ाम को हिला दिया बल्कि तारीख़ के सफ़ात बदल दिए। आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे वो हकीकत जो शायद आपने पहले कभी ना देखी हो। मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं छाती टैक्स और इसके असरात की। दोस्तों, सबसे पहले ये जान लीजिए कि हिंदुस्तान में ख़वातीन हमेशा ही जिनसी और ज़ात पात के इम्तियाजी सलूक का शिकार रही हैं। ब्रेस्ट टैक्स 1800 की दहाई में रियासत टेंक्योर रियासत के बादशाह ने नाफिज किया था। ये टैक्स 1924 तक लगाया गया था। 1829 में एक शाही फरमान जारी किया गया जिसमें कहा गया कि नदार कम्युनिटी की खवातीन मुस्तकबिल में अपने जिस्म के ऊपर वाले हिस्से को छुपाने से बाज रहें। केरला में इस इम्तियाजी टैक्स के खिलाफ सबसे पहला ज़बरदस्त एहतजाज एक औरत ने बुलंद किया। इस हवाले से तारीख में एक बहुत मशहूर वाक़या है कि एक निचली ज़ात की औरत नंगीली ने यह टैक्स देने से इनकार किया। जब सरकारी एहलकार टैक्स लेने आए तो उसने एहतजाजन अपनी छातियाँ काट कर उनके सामने रख दी। इस औरत का नाम नंगीली था और इसका ताल्लुक इज़ावा ज़ात से था। इस ज़ात की औरतें भी नादर, थैया और दलत जानों की तरह या तो बरसरेआम अपने पस्तान जाहिर करने पर मजबूर थीं या फिर इस जालमाना टैक्स मौला कार्म की अदायगी करनी पड़ती थी। लेकिन नंगीली ने फैसला किया कि वो इस जुल्म के आगे नहीं झुकेगी। वो टैक्स अदा किए बगैर अपने पस्तान छुपाती रही। जब मकामी टैक्स इंस्पेक्टर को इस बागियाना रवैये की तला मिली तो उसने नंगीली को तंबीह की कि वो कानून के मुताबिक टैक्स अदा करे। लेकिन नंगीली ने साबित कदमी दिखाई और टैक्स देने से इनकार कर दिया और अपने पस्तान को काट कर जुल्म के खिलाफ आखिरी पैगाम दे दिया। ये इतनी शदीद कुर्बानी थी कि नंगीली शदीद खून बहने के बाद इंतकाल कर गई और उसका शौहर अपनी जोजा के साथ हमदर्दी और एहतजाज के जज्बे में उसे सपुर्दे आतिश करने के बाद उसी आग में कूद कर अपनी जान दे गया। ये जोड़ा कोई औलाद नहीं रखता था,
لیکن ان کی قربانی نے ایک تاریخی نشان قائم کر دیا۔ ننگیلی کی یہ بے مثال قربانی مولاچی پورم سے قریبی شہروں اور قصبوں میں مشہور ہوئی، اور یہ عمل آگے چل کر کچنار بغاوت کے آغاز اور سماجی انقلاب کا سبب بنا۔ بلکہ ننگیلی کی قربانی کے بعد ایک اور اندرونی تحریک بھی موجود رہی جس نے عورتوں کو سماجی انصاف کے لیے اٹھ کھڑے ہونے کی ترغیب دی۔ خاص طور پر عیسائی مشنری جماعتیں نچلی ذات کی عورتوں کو تعلیم اور شعور دینے لگیں، جس سے مخالف طبقے میں کشیدگی بڑھی۔ تاریخ میں یہ بات بھی درج ہے کہ 1800 کی دہائی کے وسط میں نادر کمیونٹی کی خواتین جنہوں نے عیسائیت اختیار کر لی تھی، انہوں نے آہستہ آہستہ اپنے سینے کو چھپانا شروع کر دیا۔ یہ چھوٹا سا اقدام ایک بڑے انقلاب کی شروعات ثابت ہوا۔ جلد ہی ہندو خواتین بھی اس کی پیروی کرنے لگیں، اور اسی جد و جہد کے خلاف 1813 سے 1859 کے درمیان مسلسل احتجاج جاری رہا۔ یہ تاریخی احتجاج آج چنار بغاوت کے نام سے جانا جاتا ہے، لیکن یہ جد و جہد آسان نہیں تھی۔ نادار خواتین اور عیسائی اداروں کے خلاف سخت تشدد بھی ہوا، ان پر حملے کیے گئے، لیکن وہ پیچھے نہیں ہٹے۔ آخر کار 1859 میں مدارس کے گورنر چارلس ٹریولین نے ریاست ٹراوان پر دباؤ ڈالا، اور اس کے نتیجے میں نچلی ذات کی خواتین کو اپنے سینے ڈھانپنے کا حق حاصل ہوا۔ یہ چھوٹا سا قدم نہ صرف نچلی ذات کی عورتوں کے لیے آزادی کا آغاز تھا، بلکہ ایک تاریخی فتح تھی جس نے ظلم کے خلاف عورتوں کی ہمت اور حوصلے کو ہمیشہ کے لیے محفوظ کر دیا۔ یہ سب حقائق بھارت کی نصابی کتب میں ابواب کی شکل میں موجود ہیں۔ نصابی کتب میں لکھا ہے کہ مہاراجے اپنے دور حکومت میں نچلے طبقے کی خواتین کو جسم چھپانے نہیں دیتے تھے۔ سوشل ہسٹری آف انڈیا کے مصنف ڈاکٹر ایس این سیدا سین کا کہنا ہے، بریسٹ ٹیکس ان 120 ٹیکسوں میں سے ایک تھا جو غریب اقلیتوں پر مہاراجے عائد کرتے تھے۔ پہلی بار اس کھلے عام ظلمانہ سماجی نظام کو چیلنج کرنے والے 1851 میں مائکتا سوامی تھے۔ مہاراجے نے اسے گرفتار کر کے تشدد کا نشانہ بنایا۔ عوامی احتجاج کے بعد اس کی رہائی ممکن ہوئی۔ اس کے پیروکار دلتی کمیونٹی نداریہ شنار کہلاتی ہے۔ نصابی کتاب میں شامل ایک باب کے مطابق ہندو معاشرہ اس حد تک گراوٹ کا شکار تھا کہ جوانی میں قدم رکھتی ہر پسماندہ گھرانے کی لڑکی کو ٹیکس ادا کرنا پڑتا تھا۔ معزز خواتین و حضرات، ہم نے دیکھا کہ ہندو معاشرے میں ذات پات کا نظام ہزاروں سال سے قائم ہے، اور لوگ اب بھی مشکلات میں جکڑے ہوئے ہیں۔ حالانکہ مذہب اسلام کی تعلیمات اس کے بالکل برعکس ہیں۔ اسلام کہتا ہے کہ سب انسان ایک ہی خالق کی پیداوار ہیں، سب برابر ہیں۔ اسلام میں کسی کو اس کی پیدائش، رنگ، ذات یا طبقے کی بنیاد پر کمتر یا برتر نہیں سمجھا جاتا۔ عدل و انصاف ہر صورت لازم ہے، چاہے معاملہ اپنے خلاف ہو، رشتہ دار کے خلاف ہو یا دشمن کے خلاف۔ اور دوستو، ویڈیو کے آخر میں آپ کو ان سوالات کے جوابات بھی دیتے ہیں جو اکثر لوگ پوچھتے ہیں۔ کیا اسلام میں ذات پات ہے؟ دوستو، اسلام میں ذات پات کا کوئی تصور نہیں۔ قرآن کریم اور احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واضح طور پر بتاتی ہے کہ تمام انسان برابر ہیں، چاہے ان کا رنگ، نسل، قوم یا معاشرتی مقام کچھ بھی ہو۔ اسلام میں انسان کی قدر اس کے ایمان، اخلاق اور عمل کے مطابق ہوتی ہے، نہ کہ پیدائش یا خاندان کی بنیاد پر۔ دوستو، یہ باتیں ہمیں یاد دلاتی ہیں کہ انسانیت، عدل اور اخلاق ہر مذہب کی بنیاد ہیں، اور اسلام نے ذات پات یا کسی اجتماعی ذاتی مرتبے کے نام پر ظلم کرنے کی ہر قسم کی ممانعت کی ہے۔ دعا کیجیے اللہ تعالی ہمیں ہر ظلم سے بچائے، دوسروں کے حقوق کا خیال رکھنے والا بنائے، اور ہمارے دلوں میں عدل، انصاف اور انسانیت کی روشنی قائم رکھے۔ آمین یا رب العالمین۔